अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल डेली जोक्स में आप सबको खुश आमदीद। रात के 1:30 बजे तूफ़ानी बारिश में एक आदमी पिज़्ज़ा लेने गया। सेल्समैन बोला, सर क्या आप शादीशुदा हैं? आदमी जल कर बोला, अल्लाह के बंदे खुद सोच, इस तूफ़ानी मौसम में कोई माँ अपने बेटे को पिज़्ज़ा लेने भेजेगी क्या? मेंढक बोला, पठान के सर में दिमाग नहीं होता। पठान बोला, होता है। मेंढक बोला, नहीं होता है, नहीं होता है। ये कहकर वो पानी में चला गया। पठान बोला, पागल का बच्चा, इसमें खुदकुशी करने की क्या बात थी? लड़की, पड़ोस वाली आंटी मुझे बहुत तंग करती थी। किसी भी शादी में होती तो वो मेरे गाल खींच कर कहती, अब तुम्हारी बारी है। मैंने उनकी आदत खत्म करवा दी। दोस्त हैरानगी से, मगर वो कैसे? लड़की, जब भी किसी की फौतगी होती तो मैं भी उनके गाल खींच कर कहती, अब आपकी बारी है। एक सहेली दूसरी सहेली से एक तकरीब में कह रही थी, बेवकूफ़ तो यहाँ खड़ी है, इधर देख, तेरा शौहर एक खूबसूरत नौजवान लड़की के साथ हंस हंस कर बातें कर रहा है। दूसरी सहेली, मैंने उसी वक्त देख लिया था, मगर मैं इसकी हालत इंजॉय कर रही हूँ, देखना चाहती हूँ कि ये कितनी देर अंदर पेट खींच सकता है। आजकल तो भाई बस वही लोग सादक और अमीन हैं जिनके नाम सादक और अमीन हैं। बीवी, आपको मेरी खूबसूरती ज़्यादा अच्छी लगती है या अक्लमंदी? शौहर, मुझे तो तुम्हारी ये मजाक की आदत बहुत अच्छी लगती है। बबली, मैं रुसवा हो गई हूँ तुम्हारे इश्क में, बर्बाद हो गई हूँ। पप्पू, हाँ तो मैं जैसे मिनिस्टर बन गया हूँ, मैं भी तो चमची ही चला रहा हूँ। पप्पू, मोबाइल में कुछ गाने भरवाने हैं, दुकानदार मेमोरी कार्ड है ना? पप्पू, मेमोरी कार्ड तो नहीं है, शिनख्ती कार्ड से काम चलेगा? वकील, तलाक करवाने के 10,000 रुपये लूंगा। शौहर, पागल हो गया है क्या? मौलवी ने 1,000 रुपये में शादी करवा दी थी। वकील, देख लिया तुमने सस्ती शादी का अंजाम। पठान से किसी ने पूछा, रेडियो और अखबार में क्या फ़र्क होता है? पठान बहुत सोचने के बाद बोला, आप रेडियो में रोटियां तो नहीं लपेट सकते ना? बीवी, अच्छा सुनो, मैं छुपती हूँ, आप मुझे ढूंढना, अगर ढूंढ लिया तो हम शॉपिंग पर चलेंगे। शौहर, और अगर ना ढूंढ पाया तो? बीवी, ऐसा मत कहिए ना, मैं इधर दरवाजे के पीछे ही छुपूंगी। वाइफ, जब देसी शराब पीते हो तो मुझे पारो कहते हो, बियर पीते हो तो डार्लिंग, पर आज भूतनी क्यों कहा? शौहर, आज मैंने स्प्राइट पी है, सीधी बात, नो बकवास। बीवी, मेरी शराफत देखो, मैंने तुम्हें बगैर देखे शादी कर ली। शौहर, और मेरी शराफत देखो, मैंने देखकर भी इनकार नहीं किया। प्राइवेट स्कूल के बच्चे अगर चिड़ियाघर में ये सोए हुए बंदर को देख लें तो कहते हैं, लुकिंग मॉन्की इज स्लीपिंग, और गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे अगर चिड़ियाघर में सोए हुए बंदर को देख लें तो कहते हैं, ओ वेक्षिदा, तेरा प्यो सुता प्याई। एक साहब भिखारी को रोजाना 5 रुपए देते थे, कुछ अरसे बाद 2 और फिर सिर्फ 1 रुपया देने लगे। एक दिन भिखारी ने इसकी वजह पूछी तो साहब कहने लगे, जब मेरी शादी नहीं हुई थी तो मैं तुम्हें 5 रुपए देता था, शादी के बाद 2 रुपए, और बच्चे के पैदा होने के बाद 1 रुपए पर आ गया हूँ। ये सुनकर भिखारी बोला, ऐसा क्यों नहीं कहते कि मेरे पैसों से घर चला रहे हो? एक लड़की की गर्लफ्रेंड ने कॉल की, पापा मान गए हैं और तुमसे मिलना चाहते हैं। लड़का तैयार होकर लड़की के घर पहुंचा, बाइक खड़ी की और बेल बजाई। छोटी बहन ने दरवाज़ा खोला और बोली, दादी की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है, सब अस्पताल गए हैं, बस मैं घर अकेली हूँ, मौका अच्छा है, अंदर आ जाओ। लड़का ये सुनकर बाइक की तरफ चल पड़ा। अभी बाइक के पास पहुंचा ही था कि पीछे से सबके हंसने की आवाज़ आई। लड़के ने मुड़कर देखा तो पूरी फैमिली दरवाजे पर खड़ी थी। लड़की के पापा बोले, बेटा हम तुम्हें आजमा रहे थे, वाकई तुम मेरी बेटी के काबिल हो, अब आप दोस्तों से क्या छुपाना। लड़का तो बाइक लॉक करने के लिए वापस गया था। निकाह ख्वाह लड़की से तीसरी और आखिरी बार पूछ रहा हूँ, क्या आपको कबूल है? लड़की खामोश, कुछ नहीं बोला। बाप शशोपंच में, माँ गशी में। घर वाले, क्या ये किसी और को पसंद करती हैं?
رشتے دار؟ ضرور کسی لڑکے کے ساتھ چکر ہے۔ لڑکی گھونگھٹ اٹھاتی ہے، تھوڑا شرماتی ہے، منہ سائیڈ میں گھما کر کچھ تھوکتی ہے، پھر کانپتے ہوئے ہونٹوں سے کہتی ہے، قبول ہے قبول ہے قبول ہے۔ سر ہلانا کافی نہیں ہوتا، منہ سے گٹکا پھینکوا کر ہی دم لیا۔ ایک پارٹی میں لوگ بہت تھے اور کھانا کم۔ میزبان کو شک ہوا کہ یہ سب لوگ انوائٹڈ بھی ہیں کہ نہیں۔ اس نے اعلان کیا، جو دلہن کی طرف سے ہیں کھڑے ہو جائیں۔ 20 لوگ کھڑے ہو گئے۔ پھر کہا، جو لوگ دلہے کی طرف سے ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں۔ 25 لوگ کھڑے ہو گئے۔ میزبان ہنسا اور کہا، جو کھڑے ہیں باہر دفع ہو جائیں، یہ برتھ ڈے ہے، تھوڑے ماں دی شادی نہیں۔ لڑکا جوس والے سے، جلدی سے جوس دے، لڑائی ہونے والی ہے۔ ایک گلاس پینے کے بعد لڑکا، ایک گلاس اور دے، لڑائی ہونے والی ہے۔ وہ پینے کے بعد لڑکا پھر سے بولا، جلدی سے ایک گلاس اور دے۔ جوس والا، کب ہوگی یہ لڑائی؟ لڑکا، جب تم پیسے مانگو گے۔ ایک دفعہ پپو ہسپتال گیا تو دیکھا کہ وہاں ایک لڑکی رو رہی تھی۔ پپو نے لڑکی سے پوچھا، کیوں رو رہی ہو؟ لڑکی بولی، خون ٹیسٹ کروانا ہے، انگلی کاٹنا پڑے گی۔ یہ سن کر پپو بھی رونے لگا۔ لڑکی نے پوچھا، کیا ہوا؟ پپو بولا، میں نے تو پیشاب ٹیسٹ کروانا ہے، میرا کیا بنے گا؟ ایک سردار شادی کے بعد ہی دوسرے ملک چلا گیا۔ 5 سال بعد واپس آیا تو گھر میں داخل ہوتے ہی 3 بچے پاپا کہتے ہوئے آئے۔ سردار، یہ کیا ہے؟ بیوی، آپ میرے لیے پردیس گئے تو کیا میں آپ کے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتی؟ گاؤں میں کسی نے چودھری صاحب کے بکرے کے ساتھ رات میں زیادتی کر دی۔ لوگ صبح سویرے بکرے کو پکڑ کر مولوی صاحب کے حجرے میں آئے۔ کسی نے کہا کہ بکرا نہر میں پھینک دے۔ مولوی صاحب نے کہا، توبہ کرو۔ کسی نے مشورہ دیا، گولی مار دے۔ مولوی صاحب نے کہا، توبہ کرو جی توبہ۔ کسی نے کہا، ذبح کر کے گوشت مسکین میں بانٹ دے۔ مولوی صاحب بولے کہ اب اس کا گوشت حرام ہے۔ اس کے پیچھے کھڑا میراثی سگریٹ کا لمبا کش لگا کر کہنے لگا، پھر ایسنو تسا ایسے کام واسطے رکھ لو۔ ٹیچر، کل اسکول کیوں نہیں آئے تھے؟ اسٹوڈنٹ، بیمار تھا۔ ٹیچر، کل دوائیوں والی پرچی لانا۔ اسٹوڈنٹ، میں نے دم کروایا تھا۔ بیوی آدھے گھنٹے سے موبائل کے کیمرے کے لینز صاف کرتی، پھر سیلفی لیتی اور دیکھ کر ڈیلیٹ کر دیتی۔ اس کا شوہر انتہائی تحمل سے چپ چاپ دیکھ رہا تھا۔ آخر اس نے بول ہی دیا کہ اس بار اپنے منہ پر ٹاکی مار کر ٹرائی کرو، ہو سکتا ہے کام بن جائے۔ نوٹ، شوہر گھر سے فرار ہے۔ شیخ صاحب کے گھر ایک دیسی گھی کا ڈبہ تھا، مگر کسی کو کھولنے کی اجازت نہیں تھی۔ کھانے کے ٹائم پر ہر فرد ڈبے کے اوپر سے روٹی چوپڑ لیتا اور یہی سلسلہ چلتا رہا اور شیخ صاحب فوت ہو گئے۔ ان کے بیٹے نے وہ ڈبہ الماری میں رکھا اور تالا لگا دیا اور کہا، اگے تو روٹی اس تالے نہ رگڑنی ہے، ہن ابا جی والیاں موجاں ختم۔